बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपको होलिस्टिक वेलबींग की एक और एपिसोड में खुशामदीद कहती हूँ। मैं यहाँ पे यूएस में रहते हुए हम मेरे जैसे कई पेरेंट्स को बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है और जो ख़ास तौर पे बच्चों की परवरिश के हवाले से बहुत से ऐसे हमारी ज़िंदगी में ऐसा टाइम आता है कि हमें पता नहीं चलता है कि कहाँ पे हम बच्चों को इस तरीके से डील करें कि बच्चे भी खुश हो जाएँ और पेरेंट्स भी खुश खुश रहें और सैटिस्फाइड हों। तो आज मैंने अपने इस प्रोग्राम में दावत दी है इसी मौज़ू पे, वेस्ट में पेरेंटिंग किस हद तक मुश्किल है और पेरेंट्स को किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। दावत दी है डॉक्टर जावेद इकबाल साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी, वालेकुम सलाम। हाँ जी। सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा कि बच्चों की परवरिश जब हम लोग यहाँ पे रहते हैं वेस्ट में, हम लोगों को जैसे अभी मैंने मेंशन किया कि बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है क्योंकि हमारे घरों में माहौल और होता है और बाहर बच्चों का माहौल और होता है। और एज़ अ मुस्लिम हमारी कोशिश होती है कि हम अपने बच्चों को दीन से करीब भी रखें और उनको हम और ये भी नहीं हो सकता कि हम बच्चों को बिल्कुल ही बाहर की दुनिया से उनको बेखबर कर दें। और उनको ये ना कहें कि भी वो बाहर की जो चीज़ें हैं वो ना सीखें। तो एज़ अ पेरेंट ये मैं भी काफ़ी चैलेंज फेस करती हूँ और मेरे जैसी और भी जो माएँ हैं, जो कि इमिग्रेंट पेरेंट्स हैं, वो ये चैलेंज फेस करते हैं। तो आप ऐसे पेरेंट्स को क्या एडवाइस करेंगे? जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं खुद ज़ाती तौर पर कभी मुल्क से बाहर रहा नहीं हूँ, सुकूनत इख्तियार नहीं की। वो मैं आता तो रहता हूँ अमेरिका में भी और यूरोप में भी, और मेरी बहन जो है वो आयरलैंड आयरलैंड में रहती है, डबलिन के अंदर, और उसके बच्चे वो वहीं पैदा तो पाकिस्तान में हुए थे, लेकिन वो वहीं ग्रूम हुए जैसा आप बता रही हैं। और मेरी बेटी की शादी भी बाहर हुई है, वो भी डबलिन में रहती है, वो मेरी बहन का बेटा ही है उसके साथ। तो इसलिए मैं, और इसके अलावा मेरे बहुत अजीज़ व अक़ारिब रहते हैं, तो मैं वहाँ जाता रहता हूँ, तो वहाँ मैं देखता हूँ कि क्या सूरत है। तो जो मैं आपको बात बता सकूँगा, वो मेरा ज़ाती तजुर्बा नहीं है, लेकिन जो मेरी ऑब्ज़र्वेशन है, मैं उसकी बुनियाद पर आपको बता सकूँगा। देखिए, प्रॉब्लम सिर्फ़ उन पेरेंट्स को होता है, जिनकी अपनी लाइफ़ जो है, उसके अंदर वैल्यू सिस्टम की कमी होती है। देखिए, एक जो एजुकेशन है ना, एजुकेशन के 4 पार्ट हैं। एक पार्ट है कॉग्निटिव नॉलेज, यानी कितना कितना हमें इल्म है चीज़ों के बारे में। दूसरा है स्किल्स। ये स्किल्स जो हैं, हार्ड स्किल्स में फ़र्ज़ करें आप अकाउंटेंट हैं, तो आपको अकाउंटिंग की स्किल आनी चाहिए। मैं डॉक्टर हूँ, तो मुझे डॉक्टरी की स्किल्स आनी चाहिए। इसके अलावा सॉफ्ट स्किल्स हैं, जैसे हमारी एंगर मैनेजमेंट है, जैसे हमारी कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट है, वल ब्ला, ब्ला, ब्ला। इसी तरीके से एक तीसरी चीज़ है एटीट्यूड। तो बहुत अरसे तक ये समझा जाता रहा कि नॉलेज, स्किल और एटीट्यूड अगर आ जाए, तो आदमी तालीम याफ़्ता। लेकिन बाद में ये पता चला कि नॉलेज, स्किल और एटीट्यूड जब इकट्ठे होते हैं, तो उनके नतीजे में एक वैल्यू सिस्टम डेवलप होता है। और ये जो वैल्यू सिस्टम है ना, ये बुनियादी तौर पे डिटरमिन करता है कि हम ज़िंदगी को किस तरीके से लेते हैं। तो होता ये है कि मैंने ये देखा है कि जो फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट्स मुल्क से बाहर जाते हैं ना, वो दरमियान में ना आधा तितर आधा बटेर होते हैं। हुँ, बेसिकली उनके पीछे जो है, उनकी रूट्स जो हैं, उसके अंदर वो उसी तरह का सिस्टम होता है जिसमें बड़ों को कहाँ रखना है, छोटों को कहाँ रखना है। और जब यहाँ वेस्ट में आते हैं, तो वो उनको एक कल्चरल शॉक होता है। उस कल्चरल शॉक के अंदर उनको समझ नहीं आता कि उनका किस किस्म का वैल्यू सिस्टम डेवलप करने की ज़रूरत है। अच्छा, तो इसके नतीजे में जो उनके पहले फर्स्ट फर्स्ट जो फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट्स होते हैं, उनके बच्चों को ज़रूर प्रॉब्लम होता है। या तो वो उनको बहुत पक्का मुसलमान बनाते हैं हुँ, और उनके ऊपर इतनी सख्ती करते हैं कि वो जो है बिल्कुल, बाहर जाते हैं तो बिल्कुल और तरह का वैल्यू सिस्टम होता है, घर में आते हैं तो बिल्कुल और तरह का वैल्यू सिस्टम होता है। उस दरमियान में वो एक कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं और वो फिर लिक्विड स्टेट में होते हैं, या तो वो वाक़ई ही बिल्कुल शदीद मज़हबी बन जाते हैं। शदीद मज़हबी बन जाते हैं। मेरे कोई दोस्त हैं, उनका बेटा है, मैं उनके घर गया, तो वो इस कदर ज़्यादा उसको मतलब मज़हबी होना बहुत अच्छी बात है। मैं दुआ करता हूँ मैं और मेरे बच्चे और मेरे ग्रैंड चिल्ड्रन सारे मज़हबी हों। वो इस कदर ज़्यादा मज़हबी था कि वो फ़ैनेटिक होने की हद तक मज़हबी हुआ था। हालाँकि वो वहीं पैदा हुआ, यूरोप के अंदर वहीं बड़ा। वो अपने वालिद साहब को डैड नहीं कहता था, अबू जी नहीं कहता था, वालिद साहब नहीं कहता कहता मोहतरम किबला वालिद साहब, ये कहकर बुलाता था, ठीक है? और वो इस तरीके से स्ट्रिक्ट हुआ। अच्छा, या तो वो इस तरह हो जाते हैं फिर, और या वो बिल्कुल ही हाथ से निकल जाते हैं, जिनका कुछ पता नहीं चल रहा, और एक वेस्टर्न लाइफ़स्टाइल के अंदर चले जाते हैं। मेरे ख़्याल में वो पेरेंट्स जो अपने बच्चों की सही तरबियत वेस्ट में करना चाहते हैं, वो अपनी तरबियत पर पहले तवज्जो दें। इट हुँ। इज़ नॉट द प्रॉब्लम ऑफ चिल्ड्रन, इट इज़ पेरेंट्स प्रॉब्लम।
آپ اپنے مائنڈ میں بالکل کلیئر ہوں کہ میرا ویلیو سسٹم کیا ہے. نمبر 1 پہلا آپ کو خود کلیئر ہونا چاہیے. پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پیرنٹنگ کے اصول چاہے پاکستان میں آپ رہتے ہیں, چاہے آپ سعودی عرب میں رہتے ہیں, چاہے ویسٹ میں رہتے ہیں, وہ ایک ہی ہے. پیرنٹنگ کے اصول یہ ہیں کہ یور چلڈرن ڈونٹ ڈو وٹ یو آسک دیم ٹو ڈو, دے ڈو وٹ یو ڈو. آپ ان کو جس طریقے سے بنانا چاہتے ہیں, اگر وہ پیدا ہی وہیں ہوئے ہیں, تو آپ اپنی لائف سٹائل کے اندر جو ویلیو سسٹم اڈاپٹ کر رہے ہیں, آپ کا بچہ بغیر کسی تربیت کے وہ ویلیو سسٹم اڈاپٹ کر لے گا. لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بڑوں کی ساتھ اچھا سلوک کرے, چھوٹے اپنے بہن بھائیوں کو اچھا سلوک کرے, تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا اپنا اپنے بہن بھائیوں سے کیسا سلوک ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ اپنے ماں باپ کے ساتھ ایک خاص قسم کے پیٹرن کے ساتھ کرے, تو آپ جو ماں باپ ہیں وہ خود دیکھیں کہ ان کا اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو آپ جو کچھ آپ کریں گے, آپ کا بچہ اس کو مرر امیج کر لے گا, اور اسی قسم کا اس کا ویلیو سسٹم ڈیولپ. آپ حیران ہوں گی اس بات سے کہ بچوں کے اندر چیزیں صحیح یا غلط کے طور پہ ریکارڈ نہیں ہوتی. بچوں کے اندر چیزیں بس ریکارڈ ہوتی ہیں. اگر ماں اپنی بہن اور بھائیوں کے ساتھ بہت زیادتی کرتی ہے, یا ماں اپنے خامد کے بہن بھائیوں کے ساتھ اور طرح سے سلوک کرتی ہے, اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اور طرح سے سلوک کرتی ہے, تو جو بیٹی ہے وہ اس کو کریکٹ ایٹیچیوڈ کے طور پہ ریکارڈ کر لے گی, اور وہ جب اس پوزیشن میں آئے گی تو وہ ایگزیکٹلی ویسے بہیو کرے گی جیسے اس کی ماں بہیو کرتی, کیونکہ اس نے یہی سیکھا ہوگا ایز کریکٹ. لہٰذا آپ اپنے گھر کا ایک ویلیو سسٹم ڈٹرمن کریں. میرے خیال ہے ہسبینڈ اور وائف کو بیٹھ کر, کاغذ پر بیٹھ کر باقاعدہ ایک پلان بنانا چاہیے کہ دس از رائٹ, دس از رانگ, اینڈ دس از رائٹ اینڈ رانگ فار چلڈرن, اینڈ دس از رائٹ اینڈ رانگ فار اس ایز ویل. ہم بھی وہی کریں گے. اچھا, جب آپ اس پیٹرن کے اوپر رہیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے بچے اس ویلیو سسٹم کو اڈاپٹ کریں گے, اور باہر کے اثرات کو وہ آسانی کے ساتھ جھاڑ کے گھر کے میں آیا کریں گے. ایک یہ بات ہے, بیسک پرنسپل یہ ہے. تو بچوں کی تربیت سے زیادہ اپنی تربیت پر توجہ دینی چاہیے, ایک بات. دوسری اہم بات یہ ہے کہ بچوں میں آپ ایک عادت ڈال دیں کسی طریقے سے, وہ ویسٹ میں بھی ہے, ایسٹ میں بھی ہے, ویسٹ میں بہت زیادہ ہے, کہ بیٹا آپ نے ہمارے ساتھ جھوٹ نہیں بولنا. جو اور دوسرا, آپ کا جو بیسٹ فرینڈ ہے نا وہ میں ہوں اور آپ کے بابا ہے, اور آپ نے یہ پروو کرنا ہے بیسٹ فرینڈ. وہ اس لیے کہ وہ اپنے بیسٹ فرینڈ کو آ کے, اف یو الاؤ می, کوئی گندی سی بات بتا دے تو وہ دونوں بیٹھ کے انجوائے کریں گے. لیکن اگر وہ باپ کو بتائے گا تو ہو سکتا ہے باپ تھپڑ مارے آپ سے, یا ماں کہے تمہیں شرم نہیں آتی یہ بات کرتے ہوئے. تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے پروو کیا کہ آپ اس کی بیسٹ فرینڈ نہیں ہیں. اس کا بیسٹ فرینڈ وہ ہے جس نے اس کی بات کو سن کر دونوں نے بیٹھ کے انجوائے کیا. اگر ماں باپ اس بات پر اپنے بچوں کو تیار کر لیں کہ وی آر یور بیسٹ فرینڈس, اینڈ تو بچہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگے گا ہر بات. وہ پہلی دفعہ کوئی بھی فرض کریں کہ اس کو ڈرگس کے ساتھ, آپ دیکھیں یہ بہت بڑا پرابلم ہے ویسٹ کے اندر. آپ کے بچے کو پہلی دفعہ کسی نے آفر کی ڈرگ, تو وہ آ کے کہے گا ماما آپ کو میں ایک بڑی مزیدار بات بتاؤں, آج ایک لڑکا تھا, اس نے ایک سگریٹ مجھے بھر کے دی اور میں نے کی. اگر آپ نے اس کے جواب میں اس کو تھپڑ مارا اور کہا خبردار اس گندے لڑکوں سے ملا نہیں, تمہیں جرأت کیسے ہوئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ نے اس کے نشئی بننے کا راستہ کھول دیا. اب میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ بالکل. ہم نے اس بچے کو, جب اس نے پہلی دفعہ آپ کو اس طرح کی بات بتائی اور آپ نے اس کو پھر کہا کہ بھئی یہ تو بڑا انٹرسٹنگ بات ہے, تو ذرا مجھے پھر تفصیل سے بتاؤ نا کہ یہ کیا چیز ہے, تو آپ یہ دیکھیں گی کہ وہ بچے کے اندر ایک کانفیڈنس آ جائے گا, اور اس کے بعد پھر آپ وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگ جائے گا, تو آپ اس کو مانیٹر کرنا شروع کر دیں گے. رائٹ؟ تو یہی پرنسپل ہے کہ آپ کا ریلیشن شپ بچے سے اس طرح کا ہو کہ آپ اس کے بیسٹ فرینڈ ہو. یہ دوسرا پرنسپل ہے. تیسرا پرنسپل یہ ہے کہ آپ بچے کو کبھی بھی اس بنیاد پر آرڈر نہ دیں کہ میں جو ماں ہوں تو میں جو کہہ رہی ہوں تو یہ تم نے کرنا ہے, بلکہ اس کو اس بنیاد پر آرڈر دیں کہ جو لاجک کی بیس کے اوپر. فرض کریں آپ کا بچہ کہتا ہے کہ آج فرائیڈے نائٹ ہے, آج میں دوستوں کے ساتھ جا رہا ہوں, ہو سکتا ہے میں رات کو نہ آؤں اور میں صبح آؤں, اور وہ لڑکی ہو آپ کی بیٹی 13 سال کی, وہ کہ میرے فرینڈس کے ساتھ پارٹی میں وہاں جا رہی ہوں. اب آپ ایک دم آپ کے ماتھا ٹھن کے آپ کہیں یہ کیسے چلی جائے, تو وہ آپ کے, میں نے کہا نہیں جانا, بری بات ہے نہیں جانا, لڑکیاں رات کو گھر سے باہر نہیں جایا کرتی, ہمارے یہاں کوئی نہیں جاتا, چلو تم گھر جاؤ, تم تو یہ بات اس کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی.
ہاں اس کے لیے یہ ایکسیپٹیبل ہوگی اگر آپ لاجیکلی اس کو سمجھا سکیں کہ کیوں رات کا ٹھہرنا ممکن نہیں. ہوں، ٹھیک ہے, تو لا کے ساتھ آپ بات کریں گے. تیسری بات اور چوتھا پرنسپل یہ ہے, پہلا میں ریپیٹ کروں, پہلی بات میں نے یہ بتائی تھی کہ جو آپ جو اپنی تربیت پہ توجہ دیجئے, اپنے ویلیو سسٹم کو اسٹرانگ رکھیے. آپ کے گھر کے اندر اگر کوئی جھوٹ نہیں بول رہا تو آپ کا بچہ جھوٹ نہیں سیکھے گا. آپ کے گھر کے اندر بڑوں کی عزت ہو رہی ہے تو بچہ عزت کرے گا. ایک بات, پہلے پرنسپل. دوسرا پرنسپل میں نے یہ بتایا تھا کہ بچوں کے ساتھ آپ کی دوستی اتنی ہو کہ وہ ہر پرائیویٹ بات آپ کے ساتھ شیئر کر لے, اور اس کو اس بات کا بالکل ڈر نہ ہو کہ اگر میں نے ایسے کیا تو امی کیا سوچیں گی, ابو کیا سوچیں گے. وہ کہیں کچھ بھی نہیں, میرے دوست ہیں وہ سوچیں گے. ہاں آپ اس کو لاجیکلی اس کو ایکسپلین. اور تیسرا میں نے پرنسپل آپ کو یہ بتایا تھا کہ بچے کے اوپر کوئی بھی چیز آپ نے کہنی ہے تو وہ اتھارٹی کے بیس کے اوپر تھمپ نہیں کرنی, بلکہ اس کو آپ نے اس بیس پر کرنی ہے کہ اس میں لاجیکل وزن کتنا ہے. یہ ہوں، تین باتیں. اور چوتھا یہ ہے کہ بچے کو لبرٹی دیجیے اور بچے کو خود اپنے پیروں پر کھڑا ہونے والا کریں, ہوں، چاہے وہ فائنینشیل ہے, چاہے وہ اس کی فزیکل ویل بینگ ہے, چاہے اس کی سوشل ویل بینگ ہے. ہوں، اس کو جتنی جلدی آپ اپنے پیروں پر کھڑا کر دیں گے, وہ اپنے بینک کے اکاؤنٹ کو خود دیکھے, وہ اپنی سودا سودا خود لے کے آئے, وہ اپنے کپڑے خود دھوئے, وہ اپنی جوتا خود پالش کرے. ٹھیک ہے نا, اس کو جتنی جلدی آپ خود کفیل کر دیں گی تو وہ بچہ ایک انڈیپینڈنٹ لائف سکل سیکھ کر اور پھر دنیا میں جائے گا. ہوں۔ تو یہ آپ کے پہلے سوال کا میرے خیال میں جواب ہے. سر اس میں آپ نے کافی میرے باقی سوالوں کو کور کر دیا. اس میں لیکن میں ایک سوال ضرور پوچھوں گی کہ ابھی آپ نے لبرٹی کے حوالے سے بات کی. لڑکیوں کو آپ کتنی فریڈم دے سکتے ہیں؟ آج کل آپ کو پتہ ہے عورت مارچ جو یہ وہ یہاں پہ رہتے ہوئے ایکچولی مجھ سے کچھ ماؤں نے پوچھا جن کی بیٹیاں اسپیشلی ہیں کہ پوچھنا یہ سر سے ضرور کہ ہم لوگ آف کورس بچیوں کے لیے تھوڑے سی ہماری ویلیوز ڈفرینٹ ہوتی ہیں لڑکوں کے مقابلے میں. ہمیں کرنا نہیں چاہیے لڑکا لڑکی میں فرق, لیکن ویلیوز اور کلچر اور دینی لحاظ سے بھی ڈفرینٹ ہوتی ہیں جیسے آپ جانتے ہیں. تو ہم کس طرح سے بچیوں کو یہ چیز سکھا سکتے ہیں کہ ان کے اندر وہ باغی پن پیدا نہ ہو اور وہ ایک اچھا ماں اور بیٹی کا ریلیشن بن سکے, خاص طور پہ آج کل کے ماحول میں, کیونکہ یہ آج کل بہت زیادہ چل رہا ہے نا عورتوں کی مار جو یہ چیزیں, مطلب ہر اپنی جگہ سب ٹھیک ہے لیکن میں کسی کو یہ پن پوائنٹ نہیں کرتی, لیکن ہم لوگ کے یہاں ویسٹ میں یہ سوال ایسٹ اور ویسٹ دونوں کا ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہے کہ بچیوں کو آپ کو کس حد تک فریڈم دینی چاہیے اور کتنا ایک اچھا آپ کا ریلیشن ہو کہ بچیوں میں کبھی بھی کوئی ریبیلیس ایٹیچیوڈ نہ پیدا ہو. دیکھیں میں آپ کو بڑی کلیئرلی بتاؤں, میں تو اس بات کو بالکل کبھی بھی نہیں سمجھ سکا کہ لڑکیوں اور لڑکوں کی تربیت ڈفرینٹ طریقے سے کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ جو ریلیجس حلقے والے لوگ ہیں وہ اس بات کو کہیں کہ بھئی یہ آپ نے کیا بات کی. میرے ذاتی خیال کے اندر ہوں، ایک حیا اتنی ہی ضروری لڑکے کے لیے ہے جتنی لڑکی کے لیے. ٹھیک ہے, جس کام کی اجازت آپ لڑکے کو دے کے سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی داغ دبا نہیں لگتا, اسی قسم کی اجازت آپ اس لڑکی کو بھی آپ کو دینی پڑے گی اگر آپ وہ لڑکے کو بھی دے رہے ہیں. اگر آپ ڈائکوٹمی رکھیں گے اور گھر کے اندر یہ کریں گے کہ دیکھو لڑکوں کو تو کوئی بات نہیں, لڑکے تو کوئی بات نہیں رات کو باہر رہ لیا کرے, ہوں، لیکن لڑکیوں کو نہیں ہم رہنے دیتے, یہ بات آپ ویسٹ کی بچیوں کو نہیں سمجھا سکتے. بالکل صحیح. یا تو آپ کے گھر کا ماحول جو ہے اس کا ویلیو سسٹم, میں بار بار یہ لفظ اس لیے بول رہا ہوں, اگر تو یہ پارٹ آف دی ویلیو سسٹم آف یور ہوم ہے پھر تو آپ کی بچیاں اس کو آٹومیٹک سیکھ جائیں گی, پھر تو آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. لیکن اگر فرض کریں آپ اپنے ویلیو سسٹم میں ویک ہیں اور آپ کا ویلیو سسٹم جو ہے وہ فلوئڈ سٹیٹ کے اندر ہے, ایسی صورت کے اندر اگر آپ پروفیشنل یعنی آپ پریفرنشل ایٹیٹیوڈ رکھیں گی لڑکیوں کے ساتھ اور لڑکوں کے ساتھ تو یہ بہت زیادہ کنفیوژن کریٹ ہوگا. گھر میں اگر آپ کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں ان کے لیے سیم لا ہونے چاہیے اور اس کی ایک لاجیکل ریزن ہونی چاہیے. تو میرے ذاتی خیال کے اندر تو جو لبرٹی آپ لڑکے کو دے رہے ہیں اگر وہ لڑکے کے لیے صحیح ہے تو وہ لڑکی کے لیے بھی صحیح ہے. اگر آپ اس کو نہیں آپ اس کو بیلنس کو رکھیں گے تو آپ کی بچی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی اور 18 سال کی عمر میں وہ یہ کہے گی کہ پھر میں گھر سے باہر جا رہی ہوں, اس لیے کہ اس کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ گئی کہ بھائی اگر یہ کر سکتا ہے. دیکھیں نا بھائی کے, سوری میں تھوڑی فرینک گفتگو کر رہا ہوں, کہ بھائی کے 2 لڑکیوں کے ساتھ تعلقات ہیں اور وہ راتوں کو ٹیلی فون کرتا ہے, تو آپ لاجیکلی بہن کو بیٹی کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ تمہارے لڑکا کوئی دوست ہے تو اس کا تمہیں فون نہیں آ سکتا رات کو. اب میری بات سمجھ رہے ہیں نا. اگر بھائی جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ
डाइन आउट करता है और कोई बात नहीं, कोई परवाह नहीं, अगर वो आए भी तो वहाँ परेशान नहीं होती। तो वेस्ट में रहते हुए अब तो पाकिस्तान में भी ऐसा होने लग गया है, इस सोसाइटी में भी ऐसा होने लग गया है। हाँ, गो अभी थोड़ा-सा लिमिटेड है। तो इसलिए मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि जो जिन्होंने ये सवाल भी पूछा है, तो मेहरबानी करके इस तरीके का कोई यानी इस तरह का कोई सिलेक्टिव एटीट्यूड घर में ना रखिए। घर के जनरल प्रिंसिपल बताइए। फ़र्ज़ करें जब बच्चे बिल्कुल छोटे-छोटे थे तो घर का एक प्रिंसिपल था कि गैर ज़रूरी तौर पर 10 बजे के बाद घर से बाहर कोई नहीं जाएगा। तो अब्बा भी नहीं जाएँगे, अम्मी भी नहीं जाएँगी, बड़ा भाई भी नहीं जाएगा, बहन भी नहीं जाएगी, कोई भी नहीं जाएगा। जब कोई भी नहीं जाएगा तो आप देखिएगा कि आपके बच्चों को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, वो 10 बजे खुद ब खुद आ जाएँगे। वही ना, अपने वो देख रहे होंगे, सीख रहे होंगे क्योंकि कि ये घर का उसूल है। आप सिर्फ़ और सिर्फ़ अथॉरिटी यूज़ कर सकते हैं। बच्चों ये नहीं मैं कहता बच्चों को बिल्कुल खुला छोड़ दें। उन पे अथॉरिटी आप यूज़ कर सकते हैं, मगर बशर्ते कि वो अथॉरिटी घर के बने हुए उसूलों की बुनियाद पर हो। आपने घर में एक प्रिंसिपल बना दिया है कि नाश्ता सारे लोग इकट्ठे करेंगे, तो नाश्ता सारे लोग इकट्ठे करेंगे। ठीक है? आपने ये उसूल बना दिया है कि जिसकी उम्र 18 साल नहीं होगी उसको स्मार्टफ़ोन नहीं मिलेगा, तो स्मार्टफ़ोन नहीं मिलेगा। और 11 बजे के बाद कोई बंदा फ़ोन यूज़ नहीं करेगा तो अब्बा भी नहीं करेंगे, अम्मी भी नहीं करेंगे, तो भाई भी नहीं करेगा, बहन भी नहीं करेगी, कोई भी नहीं करेगा। तो घर के अंदर एक स्ट्रॉन्ग वैल्यू सिस्टम हो, घर के अंदर कुछ उसूल बने हुए हों, जिन उसूलों पर सारे अमल करते हों। और वेस्ट में रहते हुए तो पेरेंट्स को अपने इखलाकियात, अपनी आदात, अपने ऐसा हो कि उनका अपना किरदार बिल्कुल शफ़ाफ़ हो। तो फिर वो इस पोज़ीशन में होंगे कि वो अपने बच्चों को डायरेक्ट कर सकें और बच्चों को कह सकें कि ये आपने करना है, ये आपने नहीं करना। हुँ। ये मेरा ख़्याल बिल्कुल, आपने सही फरमाया। सर, आपसे मेरा आखिरी क्वेश्चन ये होगा कि हम लोग के लिए कितना ज़रूरी है बच्चों को ये सिखाना है, उनमें अपनी कल्चर की जो है ना अहमियत को पैदा करना, पहचान को पैदा करना, कल्चर की ख़ास तौर पे। क्योंकि यहाँ पे आपको पता है है। डिफरेंट कल्चर के लोग रहते हैं और एज़ अ पाकिस्तानी मुझे बहुत ज़्यादा शौक है कि मेरे बच्चों को पाकिस्तान की कल्चर, वैल्यूज़ का पता हो। तो हम क्या कर सकते हैं ऐसा? जी, ये देखिए ना कि मैं आपको ये बताऊँ कि ये तो इतना ज़रूरी है ना कि ये जड़ें हैं, कल्चर तो आपकी जड़ होती है। हुँ, कल्चर आपकी जड़ होती है ना, तो जड़ों से ही पानी आपको मिलता है और उसी से फल-फूल निकलते हैं। तो घर के अंदर वो माहौल रखिए कि जिनके अंदर उस कल्चर होता क्या है? देखिए ना, कल्चर ये है कि आपकी रवायात, बिल्कुल। किन हालात के अंदर आप किस तरीके से बिहेव करते हैं। इसी तरीके से आपके सेलिब्रेशंस के तरीके, आपकी जो रसूम है और आपका लोगों के साथ उठना-बैठना, रख-रखाव, इसी का नाम एक कल्चर है ना, इसी चीज़ का कल्चर है। इसी ये कल्चर जो है ये इसकी डेप्थ होती है हमारे लिटरेचर के साथ, हमारी म्यूज़िक के साथ, हमारे आर्ट के साथ। तो घर के अंदर फ़र्ज़ करें, बच्चों को जो हमारा कन्वेंशनल आर्ट है और जो कन्वेंशनल हमारी लिटरेचर है, उसके साथ आप राब्ते में रखेंगे, तो बच्चे जो हैं वो अपने कल्चर के साथ जुड़े रहेंगे। अब आप ये खुद फैसला कर लें कि कितना क ज़रूरी है उनको अपने कल्चर के साथ रखना। मेरा मतलब है अगर आप अमेरिका में रहते हैं और बच्चा 2 नस्लों के बाद कहेगा आई एम फर्स्ट अमेरिकन एंड देन आई एम पाकिस्तानी, तो ऑब्वियसली वो फिर अपने उस कल्चर को प्रेफ़रेंस देगा। मेरा ज़ाती ख़्याल ये है, बहैसियत मुसलमान मैं ये कहता हूँ, कि वेस्ट में रहते हुए तमाम पेरेंट्स की जो पेरेंटिंग की पहली ज़िम्मेदारी है, वो ये है कि उन्होंने अपने बच्चों का अपने खुदा के साथ तारुफ़ करवाना है। और ये तारुफ़ एक एक्सपीरियंस के तौर पे कराना है, एक मेमोरी के तौर पे नहीं कराना। ये नहीं है कि उसको अल्लाह के 99 नाम याद करा दिए, आयतुल कुर्सी याद करा दी, दुआए कुनूत याद करा दी, सारी नमाज़ें याद करा दी, मगर खुदा के साथ उसके रिलेशनशिप का तारुफ़ नहीं हुआ उसके साथ। उस बच्चे को ये लगा नहीं कि मेरा पैदा करने वाला खुदा है और जब मैं किसी मुसीबत में हूँगा तो मेरा खुदा है और मुझे मौजूद है। तो खुदा के साथ पैदा करने वाले अल्लाह के साथ अगर पेरेंट्स ने बच्चे का तारुफ़ करवा दिया है एक एक्सपीरियंस के तौर पर, एक अपनी थिंकिंग के तौर पर, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग के तौर पर बच्चे को एहसास हो गया है कि एक हस्ती है जो खुदा है, जो मेरा खालिक है, जो मेरा मालिक है, जिसके पास मुझे लौट के जाना है। तो एक मुसलमान पेरेंट में वेस्ट पे रहते हुए अपनी बुनियादी ज़िम्मेदारी पूरी करती है। मेरी हुँ। बात समझे? और अगर ये बुनियादी ज़िम्मेदारी आपने पूरी कर दी है, तो आप देखेंगे कि आपका बच्चा बिल्कुल इन्फ्लुएंस नहीं होगा उस कल्चर के साथ। वो फर-फर अंग्रेज़ी बोलेगा, वो वहाँ के कल्चर के हिसाब से मूव करेगा, वो वहाँ की तरह के कपड़े पहनेगा, वो वहाँ की तरह के खाने खाएगा, उसके शौक वहाँ के तरह के होंगे, मगर उसका अंदर बिल्कुल वही रहेगा,
جو آپ کی خواہش ہے، یہ हुँ, میرا خیال थैंक यू सर आपके टाइम का आज आपने इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की और व्यूअर्स है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इन अच्छी तमाम जी, इन्फॉर्मेशन से फ़ायदा उठाएँगे जी, इंशाल्लाह जी। और आपसे दुआ में याद रखिएगा, अपना ख़्याल रखिएगा फिर